छोड़ दिया, वैसे मांगते नहीं जैसे मांगना चाहिए। इब्राहिम बिन अदम रहमतुल्लाह अलैह के पास एक नौजवान आया और कहने लगा, हजरत मैं गुनाह करना चाहता हूं मगर अल्लाह के अजाब से डरता हूं, तरकीब बताइए कि गुनाह भी करूं और अल्लाह के अजाब से भी बच जाऊं और जन्नत में चले जाऊं। हजरत इब्राहिम बिन अदम रहमतुल्लाह अलैह का अंदाज ही निराला था। बादशाहत को छोड़कर बैठे हुए थे अल्लाह की फकीरी में, कोई मामूली ईमान बना नहीं था। तो कहने लगे, ऐसी जगह गुनाह कर जहां अल्लाह देखता नहीं है, छुप कर गुनाह कर। अब ये सोचने लगा, कहा कि ऐसी कौन सी जगह है जहां अल्लाह देखता नहीं है? कहा कि ऐसी तो कोई जगह नहीं है। कहा कि मैं ये नहीं कर सकता। कहा ठीक है, दूसरी तरकीब मैं बताता हूं, अल्लाह का दिया हुआ रिस्क खाना छोड़ दे, न तेरी खाता हूं न तेरी सुनता हूं। तो वो नौजवान कहने लगा, हजरत ये सारा अल्लाह का रिस्क है, गेहूं चावल मोट मटर, मैं अपनी तरफ से ग़िज़ा कहां से उगाऊं कि मेरा पेट भरे? मैं तो जिंदा ही नहीं रह सकता। तो कहने लगे ठीक है, चल तीसरी तरकीब बताता हूं कि जब तेरे पास जब तेरा मन चाहे गुनाह करने को तो तू ये करके अल्लाह की हुकूमत से हटकर गुनाह कर, यानी ये जमीन अल्लाह की है तो ऐसी जगह जाकर गुनाह कर कि जहां अल्लाह का कुछ ना हो। तू कहने लगा, हजरत ऐसा तो कोई है ही नहीं, सारी जमीन अल्लाह की, सारा आसमान अल्लाह का, जाऊं तो जाऊं कहां? या माशर अल जिन्नि वल इंसी इन इस्तताअतुम अन तनफुजू मिन अक़तारिस समावाति वल अर्ज़ि फनफुजू ला तनफुजूना इल्ला बिसुल्तान। अल्लाह कह रहा है कि ए इंसान और जिन्नातों की जमाअतो या माशर अल जिन्न वल इन इस्तताअतुम अन तनफुजू, अगर तुम में ताकत है जमीन और आसमान को चीर कर जाकर गुनाह करने की, तनफुजू मिन अक़तारिस समावाति वल अर्ज़ फनफुजू ला तनफुजूना इल्ला बिसुल्तान, सब मिलकर एक साथ कोशिश करो। अगर तुम जमीन से निकल नहीं सकते, आसमान से निकल नहीं सकते, लेकिन अल्लाह की बात बता रहा हूं मैं, अगर तुम निकल भी जाते हो जमीन और आसमान से निकलकर, तो जहां तुम देखोगे वहां हमें पाओगे। इल्ला बिसुल्तान, निकल भी गए जमीन से आसमान से तो हमें पाओगे। सनफ़रुग़ु लकुम अय्युहस सक़लान, आगे कहा, क्या कहा कि ऐ दो बोझल चीजों हम अनकरीब तुम्हारे लिए फारिग हो रहे हैं। दो बोझल चीजें हमें कहा जा रहा है, इंसान और जिन्नात को। ये जमीन इंसान का भी बोझ उठा रही है, जिन्नात का भी बोझ उठा रही है। तो अल्लाह कह रहा है कि दो बोझल चीजें जरा ठहरो, अनकरीब हम तुम्हारे लिए फारिग हो रहे हैं। जैसे बच्चे शोर कर रहे हो तो बाप कहता है ठहरो मैं आ रहा हूं, मां कहती है आ रही हूं मैं आ रही हूं, बस इतनी रोटी डाल दूं फिर तुम्हें बताऊंगे। तो अल्लाह का यह अंदाज, सनफ़रुग़ु लकुम अय्युहस सक़लान, आ रहे थोड़ा सा हमें फारिग हो जाने दो, फिर तुम दोनों को ही निपटना है, यानी इंसान और जिन्नात, ये दोनों को ही निपटना है। और ज्यादा टारगेट तो जिन्नात है भी नहीं, ज्यादा टारगेट इंसान ही है। वनज़अुल मवाज़ीन अल-क़िस्त लियौमिल क़ियामा, अल्लाह कह रहा है कि इंसाफ का तराजू क़यामत के दिन जब हम तोलने के लिए लाएंगे, इंसाफ का तराजू, नाम ही इंसाफ का तराजू है, इंसाफ होगा उस तराजू पर, कोई झोल मोल नहीं होगा। तो इब्राहिम बिन अदम रहमतुल्लाह अलैह वो नौजवान से कहने लगे, ठीक है हर जगह अगर अल्लाह की हुकूमत है तो ऐसा करके जब मौत का फरिश्ता आए, ऐसे ही गुनाह तू करते रहे, जब मौत का फरिश्ता आए तो उससे कहे कि बस कुछ मोहलत दे दो मैं तौबा कर लूं, और गिड़गिड़ा कर तौबा कर लेना, कुछ मोहलत दे दो मैं तौबा कर लूं। तो
وہ نوجوان کا ارادہ ہو رہا تھا تو ابراہیم بن ادم رحمت اللہ علیہ خود کہنے لگے اذا جاء اجلهم فلا يستأخرون ساعة ولا يستقدمون کہ جب موت آتی ہے تو ایک لمحے کے لیے یستأخرون اسے دیر نہیں ہوتی ہے، اسے دیر نہیں ہوتی ہے، یستأخرون دینے، یستقدمون اور ایک منٹ پہلے بھی وہ لے کر نہیں جاتا ہے۔ موت کا فرشتہ کریکٹ ایگزٹ ٹائم اور ایگزٹ لوکیشن سے اٹھاتا ہے، ذرہ برابر بھی گڑبڑ سڑبڑ ہوتی نہیں ہے۔ تو اگر اتنا اچھا نظام اللہ کا ہے تو کسی کی موت کا کسی پہ الزام دینا بیکار ہے، سمجھ میں؟ کیونکہ لوکیشن فکس ہے اور ایریا بھی فکس ہے اور سب کچھ جب طے ہے تو بہت سارے لوگ بہت ساروں کی موت کا ذمہ دار بہت ساروں کو مانتے ہیں۔ یستاخرون ولا یستقدمون، تو وہ کہنے لگا حضرت وہ موت کا فرشتہ میری سنے گا نہیں۔ ابراہیم بن ادم رحمت اللہ علیہ کہنے لگے چل ٹھیک ہے کوئی بات نہیں، ایک اور ترکیب بتاتا ہوں کہ جب تو مر جائے قبر میں چلے جائے منکر نکیر سوال پوچھنے آئے تو تو ان کو اپنی قبر سے باہر نکال دے اور یہ کہہ دے کہ بغیر میری اجازت کے تم میری قبر میں آ نہیں سکتے۔ وہ کہنے لگا حضرت ایسا تو ہو نہیں سکتا، ان فرشتوں کو میں روک نہیں سکتا۔ تو کہا ٹھیک ہے ایک اور ترکیب بتاتا ہوں، جب تیرا فیصلہ ہو جائے کہ تجھے دوزخ میں جانا ہے تو تو وہاں پر اڑ جانا، ڈٹ جانا کہ میں دوزخ میں نہیں جاؤں گا، بگاڑ لو جو کرنا ہے کر لو، اللہ کا حکم نہیں ماننا۔ وہ کہنے لگا حضرت یہ کیسے ہو سکتا ہے، فرشتوں کے سامنے میری نہیں چل سکتی، میں اللہ کے حکم کی عدولی کیسے کروں، نافرمانی کیسے کروں؟ تو ابراہیم بن ادم رحمت اللہ علیہ کہنے لگے جب تو کچھ نہیں کر سکتا تو پھر کیوں ٹکر لیتا ہے؟ ایک تو پاور اگر تیرے پاس ہوتی جس کے بل بوتے پر تو گناہ کرتا، تیرے پاس کچھ بھی نہیں ہے تو پھر کیوں ٹکر لیتا ہے؟ یہاں اللہ کے حکموں کو پورا نہیں کر رہا، توڑ رہا، اس لیے کہ اللہ کی مرضی ہے۔ قسم بخدا اگر اللہ کسی انسان کو چوٹی کے برابر نافرمانی کی اجازت نہ دے تو یہ ساری دنیا برباد ہو جائے۔ یہ جو اتنے کھلے میں چوڑے میں سب گناہ کرتے ہیں، ڈٹ کر گناہ کرتے ہیں، گیم بھی کھیل رہے ہیں، جھوٹ بھی بول رہے ہیں، سود لے رہے ہیں، دے رہے ہیں، یہ اللہ مہلت دے رہا ہے، مہلت۔ سنستدرجهم من حيث لا يعلمون واملي لهم ان كيدي متين، کہ ہم انہیں مہلت دے رہے ہیں۔ ذرنی ومن خلقت وحیدا، کہ چھوڑ دو انہیں ان کے حال پر۔ اللہ کے نبی سے کہا کہ نہیں مانتے چھوڑ دو، ہمیں بھی کہہ رہا ہے کہ تم نہیں مانتے چھوڑ دیا جائے گا تمہیں، گناہوں کے حوالے کر دیں گے ہم، گیم کھیلنے والا گیم کے حوالے، سود لینے دینے والا سود کے حوالے، زنا کرنے والا زنا کے حوالے، جھوٹ بولنے والا جھوٹ کے حوالے۔ جو جس گناہ میں ہے اس گناہ کے شیپ میں گھستا جائے گا، دلدل میں گھستا جائے گا۔ اب اس کی سزا یہ ہے کہ موت تک ہم اسے نکالیں گے نہیں۔ وہ دلدل کے شیپ سے نکلے گا تو اسے کچھ سوجھے گا، آج جو نہیں سوجھ رہا ہے توبہ کرنا، جو احساس نہیں ہو رہا ہے، جو ایموشنل لیس لوگ ہیں، جو بے حس لوگ ہیں، بے شرم اور بے غیرت بنے ہوئے ہیں، یہ ہمارا کمال نہیں ہے، یہ ہمارے لیے عذاب ہے کہ اللہ ہمیں احساس ہونے نہیں دے رہا۔ 100 روپیے گم جائے تو آنکھوں سے آنسو نکل جاتے ہیں، ایک نماز چھوٹے تو نہیں نکلتا ہے۔ اس کا مطلب یہ ہے کہ ہم نے 100 روپیوں کے برابر بھی ایک نماز کو اہمیت نہیں دی ہے۔ یہ اللہ کا عذاب ہے ہم پر کہ جو احساس ختم ہو گیا، جو زمین